आप देख रहे हैं PK न्यूज़। नाजरीन, सबसे पहले खबर शामिल करेंगे। DC कॉलोनी में होने वाले इंतखाबात में राना अब्दुल रशीद, राना अब्दुल कादिर, बाबू असमत अनवर और राना बरादरी का फाउंडर ग्रुप की हमायत का ऐलान और इशाइये का अहतमाम। सरदार ताहिर महमूद की रिपोर्ट के मुताबिक फाउंडर ग्रुप का पूरा पैनल 12 मार्च को रिहायशियों के वोटों की ताकत से कामयाबी हासिल करेगा और मुखालफिन को क्लीन बोल्ड कर देगा। DC कॉलोनी को दिवालिया करने वाले और इसे लूटने वाला करप्ट टोले का एहतसाब करेंगे। उम्मीदवार बराए सदर हाजी अमजद सलीम बट फाउंडर ग्रुप DC कॉलोनी ने कहा और मौजम अली उम्मीदवार बराए जनरल सेक्रेटरी ने कहा कि रिहायशियों का हकीकी तर्जुमान और सोसाइटी का मुहाफिज सिर्फ फाउंडर ग्रुप है और DC कॉलोनी के रिहायशियों के हकूक तहफ़्फ़ुज़ के लिए सिर्फ हाजी अमजद सलीम बट ही वो वाहिद शख्सियत हैं जो DC कॉलोनी की फलाह बहबूद के लिए सरगर्म अमल हैं। इस मौके पर राना अब्दुल रशीद ने कहा कि मैं हाजी सलीम बट को ज़ाती तौर पर जानता हूँ। ये खुदा तर्स इंसान है, लोगों की खिदमत करना और उनकी मदद करने में हमेशा पेश रहते हैं। और डॉक्टर ज़ियाउल लियाकत ने कहा, मैंने खुद देखा है, उनसे बेहतर DC कॉलोनी में कोई भी उम्मीदवार सामने नहीं है। بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آج کی یہ پروکار محفل سجانے پر ہم آج کے جو ہمارے میزبان ہیں رانا برادران سٹار کیلنڈر والے حاجی عبدل رشید صاحب، حاجی بابو عظمت علی انور صاحب، ڈاکٹر لیاقت علی ضیاء صاحب، رانا عبد القادر صاحب، ان کے اہل محلہ اور معزز ووٹران، ہم سب کا فاؤنڈر گروپ کی میزبانی پر شکریہ ادا کرتے ہیں اور انتہائی مشکور ہیں کہ آپ سب اپنی گون اگون مصروفیت سے ٹائم نکال کر یہاں تشریف لائے. تقریراں بڑیاں ہوڑیاں نے، سننیاں بھی تو سب بڑیاں نے. خدا دا نا جے کوئی بندہ سڑک بناوندا ہے نا، پہلاں نے ٹوئے پی گئے نے بناؤ اینوں، وہ جو بنانا ہوندا پھر شام نو بھلے ہوندے نے. جو تانوں فاؤنڈر گروپ والیاں گلاں دسنیاں نے، اینوں سوچنا بھی ہے تے عمل بھی کرنا، بھلا نہیں چھڑنیاں کہ سنیاں تے اللہ دی سپرد. جیڑیاں تانوں گلاں چنگیاں لگن وہ ضرور یاد رکھیا جے. ایکو ہی ریکویسٹ ہے کہ فاؤنڈر گروپ دے نال حاجی صاحب دے نال ڈٹ کے نال ہمیشہ نال رہاں گے، انہاں دا ساتھ دیاں گے، ہر اچھے کام دا ساتھ دیاں گے. تے رہی کرپشن دی گل، وہ سارا نو پتہ ہے کس کس کیتی ہے کس کس نہیں کیتی، اور گلیاں محلیاں چ گل ہوندی ہے، اس تے عمل کر کے بھی وکھاؤ. صاحب، نائب صدر فروغ شیرہ صاحب، فرانس سیکرٹری معظم علی جنرل سیکرٹری حاجی ٹیپو سلطان صاحب، چیئرمین ندیم کھوکر صاحب، ڈاکٹر شفاق صاحب، میاں معاذ ظفر صاحب، زاہد یعقوب ملک صاحب. رانا برادری کی طرف سے میں اور میرے بھائی حاجی عبدل رشید سٹار کیلنڈر والے، بابو عظمت علی انور، ڈاکٹر لیاقت علی ضیاء، ہم امجد سلیم بٹ صاحب فاؤنڈر گروپ کے پورے پینل کی حمایت کا اعلان کرتے ہیں اور 12 مارچ کو ہم سب مل کر انشاءاللہ فاؤنڈر گروپ کو باریک صلاحیت سے کامیاب کرائیں گے اور یہ ہماری DC کالونی کی جیت ہوگی. فاؤنڈر گروپ زندہ باد، حاجی امجد سلیم بٹ صاحب زندہ باد. کریں کہ جو نا 12 مارچ کو فاؤنڈر گروپ کو جو نا ووٹ دیں اور اس کو کامیاب کریں. آپ سب کو پتہ ہے کہ حاجی سلیم بٹ صاحب نے آگے بھی جو نا 3 سال اپنے گزارے ہیں بہت اچھے طریقے سے انہوں نے گزارے ہیں اور اپنا بھرپور طریقے سے جو ہے سوسائٹی کا کام کیا اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اب بھی آپ ان کو ووٹ کی طاقت سے
दोबारा इनको इलेक्ट करें और ये आप सबकी जो है ना इंशाल्लाह भरपूर जो ना वोटों की वजह से ये जीतेंगे और इंशाल्लाह ताला आपको भरपूर तरीके से सोसाइटी के और काम की तरक्की देंगे। बहुत शुक्रिया जी। जी मैं आज राना अब्दुल कादर साहब, राना अब्दुल रशीद साहब और तमाम राना बरादरी का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने इतनी अच्छी और बहुत ही खूबसूरत महफिल सजाई फाउंडर ग्रुप के आज़ाद में। आप सब भाइयों से ये अपील है कि 12 तारीख को पूरे फाउंडर ग्रुप के पैनल को वोट दे के कामयाब कराएं। बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया। आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारे लिए तशरीफ लाए। आपकी बहुत मेहरबानी, हमें आपने बहुत मोहब्बत दी। भाइयों, राणा साहब, राणा बरादरी का शुक्रगुजार हूं मैं कि उन्होंने फाउंडर ग्रुप के लिए ये एहतमाम किया और आप सबको ये मौका दिया कि हमारी कोई बात सुने, हमारे से कुछ कहें, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ जो हम कहेंगे उस पर पूरा अमल करेंगे। पहली बात तो ये है कि हाजी साहब का पिछला 3 साल दौर बड़ा बेहतरीन दौर गुजरा। जब हाजी साहब तशरीफ लाए उस वक्त हमारी सोसाइटी मकरूज थी और हमारे पास सीवरेज का निज़ाम नहीं था, हमारे पास बाउंड्री वाल नहीं थी, हमारे पास कैमरे का निज़ाम नहीं था और कई किस्म के इस तरह की चीजें इसमें नहीं थी और खाने वाले इसको खा रहे थे। एहतमाम किया शुक्रगुजार व राणा बरादरां दा, राणा अब्दुल कादर साहब, राणा रशीद साहब। हाजी साहब बेहतरीन नफीस आदमी ने, असी बड़ा सोच समझ के हाजी साहब का साथ देने का वादा किया और इंशाअल्लाह ताला साडे जिन्ने भी मसाइल ने साडे वालों हाजी साहब को कभी परेशानी नहीं आएगी। अगर ਉਹਦੇ ਬਾਜ਼ੂ ਬਣਾਂਗੇ ਉਹਨਾਂ ਤਾਕਤ ਬਣਾਂਗੇ ਤੇ 12 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਠੱਪਾ ਲਾਉਣਾ ਜੇ ਫਾਊਂਡਰ ਗਰੁੱਪ ਤੇ ਠੱਪੇ 'ਤੇ ਠੱਪਾ ਲਾ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਵਿਨਰ ਕਰਾਉਣਾ और इंशाअल्लाह ताला ਤੁਹਾਡੀ ਮੰਗਲ ਪੂਰਾ ਉਤਰਾਂਗੇ। हम फोटो सेशन पे यकीन नहीं रखते, हम ईमानदारी पे यकीन रखते हैं, हम अच्छे साथियों, मुखलिस साथियों पे यकीन रखते हैं जिनकी बदौलत हमने इंशाल्लाह 12 मार्च को इस करप्ट टोले को इधर डीसी कॉलोनी से इंशाल्लाह भगाएंगे। ये सब आप लोगों के तामन से होगा। मेरी दरखास्त है कि आप लोग फाउंडर ग्रुप का साथ दें। 12 मार्च को अपने और अपने साथियों को साथ लेकर कोशिश करें कि वोट जल्द अज जल्द आप कास्ट करें। जितना आप मेहनत करेंगे इंशाल्लाह उतना ही हमारी कामयाबी जो यकीनी होगी। तो मैं आप लोगों का फिर इंशाल्लाह आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ। मेरे इधर दोस्त भी आए हुए हैं जिनको मैंने कॉल की थी, उमर हसन साहब उनके साथी और हम आदम खोकर साहब उनके साथी चौरी खान साहब बैठे हैं। आप लोगों का बहुत शुक्रिया, आप हमारी कॉल पे तशरीफ लाए और उन्होंने फाउंडर ग्रुप का साथ दे के ऐलान करके फाउंडर ग्रुप की ताकत में इजाफा किया है। ये हमारे सब के लिए डीसी कॉलोनी के जो रह उनके लिए आखिरी मौका है। खुदारा डीसी कॉलोनी के असासे बचाओ, जो बाकी असासे रह गए हैं अगर आपने इस दफा भी गलती की तो वो भी बिक जाएंगे और उसका खमियाजा हम डीसी कॉलोनी के रहशियों को भुगतना पड़ेगा। और डीसी कॉलोनी का हाल जो इस वक्त हमारे पाकिस्तान का हाल है वही डीसी कॉलोनी का हाल भी होएगा। आप फाउंडर ग्रुप का साथ देकर डीसी कॉलोनी के सासों को बचाओ और फाउंडर ग्रुप को मजबूत करो, पूरे पैनल को वोट दो और इलेक्शन 12 मार्च डे को आपके जितने भी वोटर हैं उन सबको ला के वोट कास्ट करवाना है। सबसे बड़ा मसला ये होता है, जिधर जिधर भी आपके वोटर हैं उनको लाओ और वोट को कास्ट करो और वोट की ताकत से हम इन करप्ट टोले को भगा सकते हैं। यही हमारे पास एक तरीका है कि वोट की ताकत से हमें ये करप्ट जो टोला है, करप्शन माफिया, इनको भगाएं इधर से। पूरा शहर पूछता सानू कि यार डीसी कॉलोनी च की हो रहा है। वह डीसी कॉलोनी का इलेक्शन है, इन्होंने इलेक्शन इस तरह बना दिता है, पूरे जीडी रोड दी इन्होंने स्किना खरीद लीती ने और नहर तक जिवें पता नहीं इन्हें किहड़े वजीर का इलेक्शन लड़ना। इन्होंने इलेक्शन डीसी कॉलोनी का और डीसी कॉलोनी का इलेक्शन रहने दो सिर्फ इस मारे कि ये पैसे आप नहीं ला रहे। इन्होंने चंद डीलर हजरात खुदा पाक की कसम जिन्होंने मैं जानना है, जिन्हें किन्ना तरसदे होंगे सन कि सानू को गड्डी च बिठा के किते सैर करा लिया हो, ये बंदे पैसे ला रहे हैं। और मैं इंशाअल्लाह
ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਕਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣੇ ਅੱਜ ਕੱਲ ਪਰਸੋਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਵੀ ਕੋਟ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਵੀ ਪੁੱਛ ਲੈਣਾ ਤੁਸੀਂ। ਅਸੀਂ ਅਗਰ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜ ਰਹੇ ਆ, ਸਾਡਾ ਬਿਜ਼ਨਸ, ਸਾਡਾ ਸੇਲ ਟੈਕਸ ਨੰਬਰ, ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਪਤਾ ਕਰ ਲਓ। ਇੱਥੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਤੇ ਡੀਸੀ ਗੁੰਦਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਨ ਵਾਸਤੇ ਡੀਸੀ ਗੁੰਦੀ ਦੇ ਆ ਗਏ ਨੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਨਾ ਸਾਂ ਤੇ ਖੁਦਾਰਾ ਆਪਣੇ ਵੋਟ ਨੂੰ, ਆਪਣੀ ਅਮਾਨਤ ਨੂੰ ਸਹੀ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੋ। ਆਪਣਾ ਵੋਟ ਫਾਊਂਡਰ ਗਰੁੱਪ ਨੂੰ ਦਿਓ ਤੇ ਫਾਊਂਡਰ ਗਰੁੱਪ ਇਹਦਾ ਹੱਕਦਾਰ ਹੈ। से देख रहा हूँ कि डीसी कॉलोनी की जब भी डीसी कॉलोनी की जरूरत पड़ी ये भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं। डीसी कॉलोनी के मसलाहत बूथ के कामों में, सियासत में हर वक्त ये फाउंडर ग्रुप के लिए हाजिर रहते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह यही तरक्की की निशानी है कि आप जैसे लोगों का साथ चाहिए। मुझे पता है, सब लोगों को पता है कि डीसी कॉलोनी वाले पिछले 3 साल से किस तरफ से गुजर रहे हैं। इंशाल्लाह मायूस ना हो, आप जैसे लोगों का साथ चाहिए। अल्लाह के हुक्म से आप मायूस ना हो। हमजा सीम साहब की, भट्ट साहब की क़यादत में आप लोगों के तावन की वजह से इंशाल्लाह डीसी कॉलोनी का मुस्तकबिल का रोशन होगा। हमजा सीम भट्ट साहब उनकी टीम पर इत्मीनान रखें, इंशाल्लाह आपको मायूस नहीं करेंगे। आज के बाद सबका एक ही बयानिया होना चाहिए, 12 तारीख तक डीसी कॉलोनी को बचाना है, फाउंडर ग्रुप को लाना है। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਇੱਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਤੁਹਾਡੇ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਨਾਲ। ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 9 ਬੰਦੇ ਜਿੱਤੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚ ਸੈਕਟਰੀ ਸੀ ਆਤਫ ਚੀਮਾ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਕਿ ਸੁਸਾਇਟੀ 'ਚ ਉਹਨੂੰ 9 ਤੋਂ 10ਵਾਂ ਬੰਦਾ ਜਾਣਦਾ ਹੋਵੇਗਾ ਉਦੋਂ। ਤੇ ਫਾਊਂਡਰ ਦਾ ਬੈਜ ਲੱਗਾ ਤੇ ਉਹ ਅੱਲਾ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇਤੀ, ਜਿੱਤ ਗਿਆ। ਜਿੱਤਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨੇ ਹਾਜੀ ਅਮਜਦ ਸਲੀਮ ਭੱਟ ਨੂੰ ਇੰਜ ਪਿੱਛੇ ਕੀਤਾ ਜਿਵੇਂ ਉਹਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਕਿਉਂ? ਉਹ ਇਸ ਲਈ ਕਿ ਉਹ ਸਿਰਫ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਲਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਉਹ ਆਪਣਾ ਮਾਲ ਬਣਾਉਣ ਆਇਆ ਸੀ। ਮਾਲ ਬਣਾਉਣ ਆਇਆ ਸੀ, ਕੁਝ ਤਾਕਤਾਂ ਦਾ ਹੱਥ ਸੀ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਤੇ ਉਹਨੇ ਸੁਸਾਇਟੀ ਨੂੰ ਇੰਜ ਲੁੱਟਿਆ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨੇ 3 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 3 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਇੱਕ ਕੰਮ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦਾ ਦੱਸ ਦਿਓ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕਰਵਾਇਆ। ਤੇ ਅੱਜ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਿਸ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਲੜਦਾ ਪਿਆ? ਇਹ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਵੋਟ ਕਿਸ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਮੰਗਦਾ ਪਿਆ? ਚਲੋ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਅੱਗੋਂ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਰੱਖਿਆ ਜੇ, ਉਹ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਉਹਨੇ, ਮਾਲ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਅਧੂਰੇ ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ ਉਹ ਪੂਰੇ ਕਰਨੇ ਨੇ। ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਮਾਰਕੀਟਾਂ, ਕਾਬਲ ਮਾਰਕੀਟ, ਇੰਡਸ ਮਾਰਕੀਟ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੇ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਪੈ ਗਿਆ ਤੇ 3 ਸਾਲ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਾਬਲ ਮਾਰਕੀਟ ਤੇ ਮੈਂ ਬਚਾ ਕੇ ਰੱਖੀ ਹੈ। ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵੋਟ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਵੈਲਪ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਹ ਗਰੁੱਪ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਗੈਂਗ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਓ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੀ ਬਿਹਤਰੀ ਲਈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਦਾ ਪਿਆ। ਇਹ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ, ਇਹ ਡਰਦੇ ਨੇ, ਮਗਰ ਮੈਂ ਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਦੱਸਣਾ। ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਓ ਉਹਦੇ ਨਾਲ 10 ਗੰਨਾਂ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕਿਉਂ ਨੇ? ਇੱਥੇ ਗੁੰਡੇ ਬੈਠੇ ਆ, ਸ਼ਰੀਫ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣ ਆਏ ਆ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਗੰਨਾਂ ਦੀ ਆਏਗੀ ਤੇ ਫਿਰ ਗੰਨਾਂ ਵੀ ਵੇਖ ਲਿਆ ਜੇ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਗੰਨਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਣਗੀਆਂ, ਮਗਰ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣ ਆਏ ਆ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਮੁਸਤਕਬਲ ਲਈ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣ ਤੋਂ ਗੰਨਾਂ ਨਾ ਵਹਾਓ। ਖੁਦਾ ਵਾਸਤੇ ਜਾਗੋ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸੋਚ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ, ਇੱਕ ਵੋਟ ਉਹਨੂੰ, ਇੱਕ ਉਹਨੂੰ, 4 ਉਹਨੂੰ, 2 ਉਹਨੂੰ, ਇਹ ਕੱਢ ਦਿਓ। ਫਾਊਂਡਰ ਗਰੁੱਪ ਨੂੰ ਵੋਟ ਦੇਵੋ, ਫਾਊਂਡਰ ਗਰੁੱਪ ਨੂੰ ਜਿਤਾਓ। ਸੁਸਾਇਟੀ ਤਾਂ ਬਚਣੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਨਾ ਕਿਹਾ ਜੇ ਮੇਰੀ ਰਿਕਾਰਡ ਹੈ ਗੱਲਾਂ,
ਇਹ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਰੱਖਿਆ ਜੇ। ਇੰਨੀ ਬੇਦਰਦੀ ਨਾਲ ਲੁੱਟਿਆ ਗਿਆ, ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਬਹਾਨੇ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਬਹਾਨੇ 250 ਬੰਦਾ ਭਰਤੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਉਹ 250 ਬੰਦਾ ਕੱਢ ਕੇ ਵੇਖ ਲਓ, ਅੱਧਿਓਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੂਰੇ ਕੋਟ ਦਾ ਆਏਗਾ। ਸੋਸਾਇਟੀ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੇ, ਬੱਚੀਆਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨੌਕਰੀ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, पूरे फाउंडर ग्रुप ਨੂੰ वोट दो। तो मेरी आप सब भाइयों से गुजारिश है कि यहाँ हम जितने लोग हैं, जट हैं, चीमे हैं, हराई हैं, शेख बरादरान हैं या मुगल हैं, इधर हम सब एक बरादरी हैं। ये बरादरी सिस्टम नहीं देखना, हमने ग्रुप देखना है, ग्रुप के लोगों को देखना है कि सोसाइटी के लिए कौन मौजू है, कौन बेहतरीन है। और वोट एक अमानत है, ये अमानत आपके पास है, आपने चॉइस करनी है। गलत आदमी को वोट देना भी गुनाह है। हमारी सोसाइटी के साथ इन्होंने जो ज्यादती की है, जुल्म किया है, 3 सालों में इन्होंने कमर्शियल बेच दी है और उसमें इनके हिस्से हैं। ये अभी जो बाकी मामला है ना, ये सब उधर इसलिए मिले हैं, ये सोसाइटी के लिए काम नहीं इन्होंने करना, ये सारा गठजोड़ हो गया है, ये माफिया है। और तुझी से मदद मांगते हैं। लाखों करोड़ों अरबों दुरूदो सलाम वजह तख्लीके कायनात, वजह ज़हूर कायनात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। जुल्म तो फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, खून तो फिर खून है, गिरता है तो जम जाता है। मैं आज की इस खूबसूरत महफिल को सजाने पर जनाब हाजी अब्दुल रशीद साहब, जनाब हाजी बाऊ अजमत अली अनवर साहब, डॉक्टर लियाकत अली जिया साहब, राना अब्दुल कादर साहब और तमाम राजपूत बरादरी और दीगर जितने अकाबरीन हैं, सबका दिल की अतर गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूं और आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया। बात हो रही है डीसी कॉलोनी के इलेक्शन की। ये इलेक्शन दूसरे इलेक्शनों से मुनफरिद है। हम एक माफिया के खिलाफ फाउंडर ग्रुप और मेरे लीडर हाजी अमजद सलीम भट्ट साहब की क़यादत में जिहाद लड़ रहे हैं करप्शन के खिलाफ और इनकी बदमाशी के खिलाफ जो ये आए रोज कर रहे हैं। उसके लिए उन्होंने अपना रूप भी बदला है। ये जो हमारे मद्दे मुकाबल हैं, ये सब के सब जनरल सेक्रेटरी के उम्मीदवार थे। जो उनका प्रेसिडेंट है वो भी हाजी अमजद सलीम भट्ट साहब को कहता था कि मुझे जनरल सेक्रेटरी ले लें। जो उनका नायब सदर है वो भी कहता था कि मुझे जनरल सेक्रेटरी ले लें। जो जनरल सेक्रेटरी साबिक हो गया है, अभी फिर उम्मीदवार है, वो भी कहता था कि मुझे जनरल सेक्रेटरी साथ ले ले। और जो उनका फाइनेंस सेक्रेटरी है वो भी कहता था कि मुझे जनरल सेक्रेटरी ले ले साथ। इसके गवाह मौजूद है इधर, फाउंडर ग्रुप की कोर कमेटी और दीगर दोस्त और बाहर के भी दोस्त। लेकिन फाउंडर ग्रुप के अकाबरीन ने ये तहैया किया हुआ था कि किसी पैराशूटर को, किसी करप्ट अनासर को, किसी को जो लाहौर से आए, कोई कैंट से रहने वाला हो या बाहर से किसी पैराशूटर को हमने अपने प्लेटफॉर्म से इलेक्शन कंटेस्ट नहीं करवाना। हमारे फाउंडर ग्रुप के जितने भी उम्मीदवार इलेक्शन लड़ रहे हैं, मुझ समेत सब के सब इसी डीसी कॉलोनी के रहायशी हैं, इधर ही रहते हैं।
ان کے بچے بھی ادھر ہیں اور ان کا جینا مرنا بھی آپ لوگوں کے ساتھ ہے. میں جب ہم نے الیکشن لڑنے کا سوچا، الیکشن کا مرحلہ سب کمیٹی کی صورت میں ہم نے عبور کیا. جب وہ عبور ہو گیا تو پھر آگے سے شیڈول کے اندر انہوں نے رکاوٹیں حائل کرنا شروع کر دی. میں کہتا ہوں کہ مافیا ہر جگہ پہ آپریٹ کرتا ہے، صورتیں چہرے بدل کے آپریٹ کرتا ہے. پھر ہم نے وہ بھی مرحلہ عبور کر لیا. پھر ان کو مجبوراً الیکشن لڑنا پڑا. پھر آپ کو پتا ہے کہ ڈی سی کالونی کے اندر کتنے گروپ بنے اور پھر ان کے بعد مختلف گروپوں کا مجموعہ ہے. میں اس کو کہتا ہوں کہ یہ ڈی سی کالونی کی پی ڈی ایم ہے. ان کے پاس کوئی نظریہ نہیں، ان کے پاس کوئی منشور نہیں. یہ صرف اور صرف اپنے مفادات کی وجہ سے اکٹھے ہیں اور بغض فاؤنڈر گروپ میں اکٹھے ہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ جب یہ آپ کے پاس آئے تو انہیں پوچھے کہ ایکسٹینشن 1 اور ایکسٹینشن 2 کے باسیوں کو انہوں نے کیا دیا، انہوں نے کون سی ایسی خدمت کی ہے، کون سے ایسے کام کیے ہیں کہ جس کی وجہ سے ان کو ووٹ دیا جائے. انہوں نے تو صرف ڈی سی کالونی کے جو اثاثے ہیں، جو اس کا خزانہ ہے، جو اس کے ایسٹس ہیں، وہ تو بالکل خالی کر دیے، ختم کر دیے. جتنے ہمارے کینڈیڈیٹس ہیں انہوں نے اپنے انداز میں تقریر کی، کیونکہ وہ لوگ سیاست سے وابستہ ہیں. ان کی اٹھک بیٹھک ان اپنے اپوننٹ کے ساتھ ہے، لہٰذا یہ لوگ ان کی کمزوریاں بھی جانتے ہیں، ان کی اچھائیاں بھی جانتے ہوں گے. انہوں نے ان کی اپنی خامیوں کو سامنے رکھ کر آپ کو ایک بہترین لاہ عمل دیا ہے. اور میں اب جس ایک نقطے پہ آپ سے ملتمس ہوں، اتنی جو انہوں نے باتیں یہاں پہ بتائی ہیں مجھے ان کا کوئی علم نہیں ہے، لیکن میں ان کا مشکور ہوں کہ انہوں نے آج ہمیں وہ باتیں بتا دی جن کا ہمیں پہلے سے علم نہیں تھا. لہٰذا ہم جب اپنا کوئی فیصلہ کریں گے ان کے بتائی ہوئی باتوں کو سامنے رکھ کر انشاءاللہ تعالیٰ اپنا فیصلہ کریں گے. ناسا ہیں اور کینٹ میں محلے دار تھے. انہوں نے جب بھی کیا شفقت کی، ہم پہ پیار کیا اور بڑے بھائیوں کی طرح ہمیں ٹریٹ کیا. اسی طرح رانا قادر صاحب، یہ بھی ہمارے بھائی ہیں، ہم لوگوں کا بہت زیادہ پیار رہا ہے. یہ فیملی ایک بہت بڑی فیملی ہے گجرانوالہ کی. اور ان کے والد صاحب حاجی عبدالستار مرحوم صاحب ایک گجرانوالہ کی ایک قداور شخصیت تھی، اور آپ نے اسی رسم کو کنٹینیو کیا ہے حاجی صاحب. اور میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں اتنی شاندار محفل سجانے پہ اور اتنا اعلیٰ فنکشن کرنے پہ. میں شکر گزار ہوں باؤ عظمت صاحب کا، ڈاکٹر صاحب کا. اور جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا ہے کہ اس کی پاورز کو ڈیوائیڈ کیا جائے، بالکل ڈاکٹر صاحب ایسے ہی ہوگا. ہم نے امجد سلیم بٹ صاحب نے، معظم ددرا صاحب نے جو پہلے ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ پاورز کو ہم لوگ ڈی سی کالونی کے دفتر تک نہیں رکھیں گے. ہم لوگ پاورز کو آپ لوگوں میں ڈیوائیڈ کریں گے، آپ لوگوں کی رائے لی جائے گی اور آپ لوگوں کے اختلافات تجاویز کو سب سے پہلے دیکھا جائے گا. تو میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ 12 مارچ کو فاؤنڈر گروپ کا ساتھ دیں اور امجد بٹ صاحب کی ٹیم کو کامیاب. بزرگوں، ساتھیوں، دوستوں اور آنے والے معزز مہمانان گرامی کو ہم راجپوت برادران کی طرف سے تہ دل سے دل کی اتھاہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. میں کچھ دیر پہلے پچھلے ٹنور میں چیئرمین بیت المال ضلع گجرانوالہ رہا ہوں. میں سلیم بٹ صاحب کو اس طرح سے جانتا ہوں کہ میں نے بیت المال میں سلیم بٹ صاحب کو بلوایا، ان سے میں نے چیک تقسیم کروائے اور میں نے ان سے کہا کہ بٹ صاحب میری اتنی جان پہچان نہیں تھی ان سے، نہ میں اس وقت کسی کالونی کا رہائشی تھا. میں دیانتداری سے آپ کو کہتا ہوں کہ میں نے ان سے کہا کہ 20 سلائی مشینیں یہ یتیم مسکین لوگوں کے لیے مجھے چاہیے.
میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ انہوں نے ایک بار نہیں کہا کہ یار 20 نہیں 15 لے لو 10 لے لو. انہوں نے مجھے 20 سلائی مشینوں کے پیسے دیے جو میں نے بیت المال کے یتیم مسکین لوگوں میں تقسیم کیے. تو دوستوں میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو آدمی غریب مسکین لوگوں کے لیے اپنے دل میں اتنی ہمدردی رکھتا ہے، قسم سے میں آپ کو کہتا ہوں اس سے اچھا آدمی آپ کو نہیں ملے گا. اور اس گلشن میں ہم رہتے ہیں، یہ ڈی سی کالونی ہمارا گلشن ہے. اگر اس کو سنوارنا چاہتے ہو تو اس کو اسی طرح کا آدمی چاہیے. اگر ہم نے اس کو مس کر دیا تو یقین مانے بہت پچھتائیں گے. ایسے لوگ ہوتے ہیں جو سوسائٹی کے لیے کام کرتے ہیں، نہ کہ لالچی لوگ جو ہیں وہ کام کرتے ہیں. یہ ایک ٹیم ہے پوری، لیکن خدا کے لیے میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، یہ جو پولیسی ہے کہ یار میرا ایک دوست آ گیا، میرے بھائی نے کہہ دیا، میرے دماد نے کہہ دیا، یار میرے بہنوئی نے کہہ دیا، اوپر کا ووٹ یار اس کو دے دو، نچلے کا اس کو دے دو. خدا کے لیے یہ بندر مت ڈالیں. ایک پورے پینل کو ووٹ دیں. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں اسی پورے پینل کو کامیاب کروائیں. اگر یہ پورا پینل کامیاب ہوگا تو انشاءاللہ اس گلشن کو سنواریں گے. کہا کے بعد ذات نبی بلند ہے، ذات خدا کے بعد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میزبان حاجی عبدال رشید صاحب، بو عظمت صاحب، ڈاکٹر لیاقت علی جا صاحب، میں ڈاکٹر صاحب کا بہت مشہور ہوں. یہ میری بیٹی بھی ڈاکٹر ہے، ان کے استاد بھی رہے ہیں، پروفیسر بھی رہے ہیں ادھر. میں ان کا قادر صاحب، یہ سب ہمارے میزبان جو ہیں، اور دوسرے پوری رانا برادری جو یہاں آئی ہوئی ہے، میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جو انڈس بلاک کے رہائشی یہاں ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اپنا قیمتی ٹائم نکال کے آئے ہیں. میرا گلا خراب ہے، باتیں تو بہت ساری کر دی ہیں سب نے. ہمارا یہ الیکشن نہیں ہے، یہ ایک جنگ ہے، کرپشن کے خلاف جنگ ہے اور فاؤنڈر گروپ کے سنگ ہے. آپ فاؤنڈر گروپ کا ساتھ دیں. 12 مارچ کا الیکشن ہے، اتوار والا دن ہے. جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا ہے اور بھی دوستوں نے کہا ہے کہ پورے پینل کو ووٹ دیں. وہ عظمت صاحب کی بات کا بھی دھیان کریں. اگر میں ہو جاتا ہوں، میرا سیکٹری نہیں ہوتا، یا سیکٹری ہو جاتا ہے میں نہیں ہوتا، یا پھر نیچے جو ممبر ہیں ان میں سے کمی آتی ہے، ادھر سے کوئی بندہ آ جائے گا وہ خام خواہ بلیک میل کرے گا. تو اس لیے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ پورے پینل کو ووٹ دیں اور میری طاقت بنے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی مدد سے ہم کو اللہ تعالیٰ عزت دیتا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کام کر کے دکھائیں گے. پہلے بھی جو ہم نے کام کیے ہیں آپ سب کے سامنے ہیں. جب ہم لوگ آئے تھے 2016 میں تو سوسائٹی لاسٹ میں جا رہی تھی. ہم نے کوشش کر کے کنیکشن بھی کھلوائے، باؤنڈری وال بھی بنوائی، سیوریج بھی بنوایا، بہت سارے کام کیے. جو ایک بات میاں صاحب نے کی ہے آپ کے علم میں ہوگی کہ اگر یہ لوگ جو میرے سامنے کھڑے ہیں مختلف گروپوں میں، ان سے خدا یہ پوچھے کوئی آتا ہے تو آپ نے کیا کیا ہے. کوئی کام جو ڈی سی کالونی کے فیس 1 2 میں جہاں ہم رہ رہے ہیں یہاں کو کوئی کام کیا ہے. کوئی آپ نے پیٹرول پمپ بنوا دیا، آپ نے کوئی کمیونٹی سینٹر بنا دیا، کوئی مسجد بنا دی، کوئی ایسا کام کیا ہو جو آپ کو اسٹیج پہ بتا سکیں. کوئی کام، سب کام ادھر ایک کام کی طرف دھیان ہی نہیں کیا اور اپنا کام کرتے رہے ہیں. جو موٹر سائیکل والے جو ہیں وہ گاڑیوں پہ جہازوں پہ آ گئے ہیں. سنا ہے وہ کہہ رہا ہے کہ میں جہاز لینے والا ہوں نا اپنے بچوں کے لیے. چلو کر لے، سارا کچھ ادھر ہی رہنا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اس کے وزیر اعظم مر گیا نا تو وہ ہاتھ باہر، اس نے کہا کہ میرا ہاتھ باہر کر دینا. 33 سال کی اس کی عمر تھی تو 33 سال کی عمر میں فوت ہو گیا تھا.
उसने आधी से ज्यादा दुनिया फतह कर ली थी, तो वो बीमार हो गया। तो उन्होंने अपने तबीबों को बुलाया कि मुझे आराम क्यों नहीं आ रहा। तो उन्होंने कहा कि एक जो बड़ा तबीब था ना, उसने कहा कि ये पानी का एक बर्तन भर के लाओ। तो उसने अपनी जेब से एक पुड़िया निकाली और उसमें डाल दी, तो उसका ना वो पानी सारा सूख गया। तो जब उसने फिर उसको कहा कि तेरा काम तमाम हो गया है, तेरे पेट में इससे 100 गुना कम पानी है, तू अपने आगे की तैयारी कर। तो उसने कहा था कि मेरी सारी दुनिया, सारी फतूहात कोई ले ले, मुझे भाई घर छोड़ाए। तो उस वक्त इतने इंतजाम नहीं थे, जो हवाई जहाज नहीं थे, वो वहां ही फौत हो गया। और उसने उस वक्त कहा था कि मेरे हाथ बाहर कर दो, दुनिया को पता चल जाए कि ये खाली हाथ जा रहा है सिकंदर आजम। मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ, ये सच्ची स्टोरी बताई है सारी। तो इसलिए जितना मर्जी माल हराम कमा ले, ये इनके अल्लाह ताला माफी दे, मैं मेरे मुंह से कोई गलत बात नहीं कर रही थी, ये इनके काम नहीं आना, आगे जाके भी हिसाब देना पड़ना है। हम लोग कारोबारी बंदे हैं, कारोबारी सारे मेरे ग्रुप के बंदे कारोबारी हैं और यहाँ के रहशी हैं। ये वैसे भी हमारा हक है, हम आपके मोहल्लेदार हैं, हम साए हैं, वो सब बाहर से आए हुए हैं। कोई वाकर को लूट के अब उधर बंद हो गया काम, तो इधर मुंह कर लिया है, किसी ने कैंट से आया। जहाँ जहाँ आप रहते हैं वहाँ आप सोसाइटी बनाए और अपना इलेक्शन लड़े। यहाँ बहुत काबिल लोग हैं, प्रोफेसर भी हैं, डॉक्टर्स भी हैं, इंजीनियर्स भी हैं, सब है। हमें जिस चीज की जरूरत होगी हम उनको साथ शामिल कर लेंगे इंशाअल्लाह ताला। हमारे में काबिलियत है, अहलियत है, हम खुद इस सोसाइटी के रहशी इस सोसाइटी को चला सकते हैं। हमें बाहर से किसी इम्पोर्टेंट बंदे की जरूरत नहीं है। आपसे दोबारा इल्तिमास है कि बहुत सारे दोस्तों की बातें हमने सुनी है और इस पे अमल करें और 12 मार्च को फाउंडर ग्रुप का साथ दें। ये जो जंग है, जो करप्शन के खिलाफ जंग है, वो फाउंडर ग्रुप के संग है। फाउंडर ग्रुप का संग बने, साथ बने, इंशाल्लाह ताला हम इस करप्ट टोले को भगाएंगे, यहाँ से भगा देंगे, ये कभी नहीं आएंगे। इंशाल्लाह ताला फतह 12 मार्च को हमारी होगी, आप लोगों की मदद से, आप लोगों की दुआओं से, अल्लाह की रहमत से। मैं सबका दोबारा शुक्रिया अदा करता हूँ और